बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स से मुतल्लिक है। जैसा कि आपको इल्म है कि सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस इजाज़ुल एहसन के बेंच ने जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स का मामला जो है यानी कि मिलिट्री कोर्ट्स का जो क़याम है उसको गैर कानूनी करार दे दिया। वो जो एक्ट था उसको उड़ा दिया और वाज़ेह तौर के ऊपर कहा कि जो सिविलियन का ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता, फ़ौजी अदालतों में नहीं हो सकता। दरअसल मामला क्या था? मामला ये था कि साने 9 मई जैसा एक स्याह तरीन दिन पाकिस्तान की तारीख़ में हमने आपने सब ने विटनेस किया कि उस दिन क्या कुछ हुआ कि जिस तरीके से फ़ौजी तनसीबात पर हमले हुए और हमारी जो एक इदारा है बतौर पाक फ़ौज उसके ख़िलाफ़ जो एक नफ़रत फैलाई गई वो हमें साने 9 मई को एक हमले की सूरत में, एक बगावत की सूरत में, एक गद्दारी की सूरत में हमें वो मुंतज होती हुई नज़र आई। और उसमें हमने देखा कि न सिर्फ फ़ौजी तनसीबात पर हमले किए गए बल्कि फ़ौज की जो सिंबल हैं, जो उसके रिस्पेक्ट के सिंबल हैं, उसकी भी तो बेतौकीरी की गई। और फिर ओवरऑल दी पाकिस्तान, ख़ासकर पंजाब में ये इवेंट्स ज़्यादा हुए। पंजाब और दूसरे नंबर पर खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान में ऐसा नहीं हुआ। वहाँ की अवाम बेचारी को जुर्रत ही नहीं होती। हकीकत है कि वो ऐसा क्या करें, लेकिन ये पंजाब में सबसे ज़्यादा रिपोर्ट हुए। और ख़ासकर जो मियाँ वाली में आपने देखा, फैसलाबाद में आपने देखा, और ख़ुद जनाह हाउस जो है या जिसे कोर कमांडर हाउस लाहौर कहते हैं, वहाँ पे जो कुछ हुआ, वो पाक फ़ौज की यूनिफॉर्म को जिस तरीके से आग लगाई गई, फिर ये रावलपिंडी GHQ के मरकज़ी गेट पे जो कुछ हुआ, ये सब कुछ आपने हमने सब ने विटनेस किया। तो ये दरअसल एक जो इक़दाम था ये बगावत थी, आर्मी के ख़िलाफ़ एक बगावत थी और एक पूरा प्री प्लान मंसूबा था, एक सोचा समझा मंसूबा था। और फिर फ़ौजी इस्तिलाह में बगावत, नाकाम बगावत हमेशा गद्दारी कहलाती है और उसकी सज़ा ख़ुद फ़ौज के जो खुद कवानीन है, जो आर्मी एक्ट है, उसमें तयशुद है। तो हुआ क्या कि ये मामलात जो हैं वो सिविलियन इसमें इन्वॉल्व थे और शायद कुछ विद इन यूनिफॉर्म के लोग भी इन्वॉल्व थे। तो जो यूनिफॉर्म पर्सनल थे उनके ख़िलाफ़ तो जो है उन्होंने अपने कायदे कवानीन के तहत किया, कोर्ट मार्शल भी हुए या हो भी रही हैं, सारा कुछ है। लेकिन जो सिविलियन इन्वॉल्व थे उनसे मुतल्लिक फिर फ़ौज ने कहा कि चूँकि ये हमारे बरह रास्त मुजरिम है या मुलजिम है, मुलजिम नहीं कहता, मुलजिम, बरह रास्त मुलजिम है, तो इनको हमारे हवाले किया जाए, इनका हम ही ट्रायल करेंगे। और फिर जो उस वक्त की हुकूमत थी PDM, उसने सिविलियन के फ़ौजी ट्रायल से मुतल्लिक एक आइन साजी की। एक जो है वो चूँकि बरह रास्त इख्तियार नहीं था तो फ़ौजी अदालतों का क़याम अमल में लाया गया और फिर उस आइन साजी के ज़रिए ये इख्तियार दिया गया कि सिविलियन का ट्रायल जो है वो फ़ौजी अदालतों में हो सकता है। तो वो 9 मई के जो मुलजमान हैं, जो 9 मई में वाक़यात में, अंदोनाक वाक़यात में, तारीख़ वाक़यात में, स्याह तरीन वाक़यात में मुलव्वस हैं, उनका भी ट्रायल फ़ौजी अदालतों में होगा। और फिर उससे भी बेन जो जहाँ पे जो ख़ुद विद इन आर्मी जिस पे सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस हुई, यानी कि इस वाक़े के बाद कि हमने अब इनको नहीं छोड़ना बल्कि इनको जो है इनका आइन और कानून के तहत जो है हमने लाजमी ट्रायल करना, वो ये था क्योंकि उनके ऊपर भी प्रेशर है। फ़ौज के ऊपर क्या प्रेशर है वो उसको मैं आज आपको बता देता हूँ। वो प्रेशर ये है कि शुहदाए पाकिस्तान नामी एक तंजीम है और मैं आज वो तकरीर भी सुन रहा था। ख़ासकर सिराज रईसानी के जो बेटे हैं जमाल रईसानी, उनके वालिद भी शहीद हुए। और इस तरीके से मुतअद्दिद जो विद इन इंस्टीट्यूशन की अगर हम बात करें तो आर्मी के शोधा आए रोज़ आप देखते हैं वो जो शहीद हुए हैं उनके जो वर्सा हैं, उनके जो लवाहिकीन हैं, वो अब डिमांड कर रही हैं कि भाई इन्होंने सानिया 9 मई में बाकी जो चीज़ें थी इन्होंने फ़ौज जो यादगार शोहदा थी उसकी तौहीन की, शहीदों की तौहीन की। और ये एक चीज़ होती है, किसी भी रियासत के जो हीरोज़ होते हैं उनको रिस्पेक्ट दी जाती है चाहे कुछ भी हो जाए। अब यहाँ पे एक पॉलिटिकल गेन के लिए तहरीक इंसाफ ने क्या किया कि
انہوں نے یادگار شہدا کو جو ہے اس کی بے توقیری کی، تو وہ کیا ایک میسج گیا کہ شہیدوں کی بے توقیری کی گئی، آلریڈی جنہوں نے وطن کے لیے، اس ملک کے لیے جان قربان کیا، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، تو اس وجہ سے اب ان کے جو لواحقین ہیں، جو ان کے ورثہ ہیں، وہ اب پریشر ڈالے ہوئے ہیں حکومت کے اوپر، وہ پریشر ڈالے ہوئے ہیں ود ان آرمی، ود انسٹیٹیوشن کے اوپر، کہ بھائی انہوں نے ہمارے شہدا کی توہین کی ہے، بے توقیری کی، آپ کے ادارے کی ہے تو کی ہے، لیکن ہماری جو کی ہے وہ ناقابل برداشت ہے، تو ان کو جو ہے وہ لازمی ضروری طور پہ جو ہے وہ کٹہرے میں لایا جائے۔ تو اب اس پریشر کی وجہ سے اب یہ سننے کو مل رہا ہے، اور آلریڈی کہ حکومت کی جانب سے ویسے کہا بھی گیا تھا کہ جو ہے اس پہ اپیلیں دائر کی جانی ہے۔ سپریم کورٹ کا وہ جو جسٹس اعجاز الاحسن، جو میں نے ابتدا میں کہا، جسٹس اعجاز الاحسن کا جو فیصلہ تھا، اس فیصلے کے خلاف اب انٹرا کورٹس اپیلیں آنی ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد وہ ایک اختیار مل گیا ہے کہ جو 184(3) میں کیس سنا گیا ہے اس پہ انٹرا کورٹ اپیل ہو سکتی ہے۔ تو اب وہ اپیل میں بینچ یکسر مختلف بنے گا، لیکن اپیلیں تقریباً 15-20 دن گزر چکے ہیں، تو ہم بھی ویٹ کر رہے ہیں کہ اپیلیں نہیں آ رہی۔ تو میں نے کچھ دوستوں سے، کچھ لوگوں سے، متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے، متعلقہ اداروں سے پوچھا کہ بھئی انٹرا کورٹ اپیل آپ کر رہے ہیں نہیں کر رہے، کیا معاملات ہیں؟ تو مجھے یہ بتلایا گیا کہ انشاءاللہ اپیلیں ہوں گی اور زور و شور سے ہوں گی، اور اب شہدا کے لواحقین کے بعد تو میرا نہیں کیا کوئی گنجائش بچتی ہے۔ تو اب یہ ذرائع نے ضرور کلیم کیا ہے کہ منڈے تک، یہ جو نیکسٹ ویک آ رہا ہے، سوموار منگل کو آپ زور شور سے دیکھیں گے کہ اپیلیں سے اپیلیں جو ہوں گی، اس میں ہو سکتا ہے کہ پی کے حکومت بھی اپیل دائر کر رہی ہے، جو میرے ذرائع کے مطابق پنجاب کی جانب سے بھی اپیل دائر ہوگی، وفاق کی جانب سے بھی اپیل دائر ہوگی، اور پھر یہ جو شہدا ہیں ان کے جو لواحقین ورثہ شاید ان کی جانب سے بھی ہو، تو یوں ایک بہت زیادہ یہ ہے کہ سوار یا منگل کو اپیلیں اب اس پہ دائر ہو جائیں گی، اور پھر اس کے بعد اس پر سماعتیں ہوں گی، تو دیکھتے ہیں کب سماعت ہوگی اور کیا فیصلہ آئے گا۔ لیکن ایک چیز تو ہے کہ بھئی ملٹری کورٹس کا وجود یا سیولین کا ملٹری ٹرائل پر ان کے جو شہدا کے جو لواحقین ہیں ان کا دباؤ واضح ہو چکا ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ سانیہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کا ٹرائل، ان سیولین کا ٹرائل ملٹری عدالتوں میں ہو۔ اب یہاں پہ سپریم کورٹ کے ایک بینچ، جسٹس اعجاز الاحسن کے سربراہی میں جو بینچ تھا، اس نے ملٹری کورٹس کو اڑا کے رکھ دیا، اس نے اس ملٹری ایکٹ کو اڑا کے رکھ دیا۔ اب معاملہ آئے گا انٹرا کورٹ اپیلوں پہ، اور انٹرا کورٹ جب اپیلیں آ جائیں گی تو اس کے بعد ایک نیا شاید اس سے لارجر بینچ بنے، اور بینچ ٹوٹل نیا ہوگا، کیونکہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد یہ چیز طے ہو گئی ہے کہ جو پہلے کیس سن چکا ہوتا ہے وہ بینچ نہیں ہوگا، اب نیا بینچ ہوگا۔ تو وہ جو ججز جسٹس اعجاز الاحسن تھے، جس میں جسٹس اپنا منیب اختر تھے، اچھا، اور اس طریقے سے جسٹس عائشہ ملک تھیں، اور وہ موسٹلی وہی ہم خیال ججز، جو بندیال کا ہم خیال بینچ تھا اس میں مینس بندیال، باقی وہ سارے ججز تھے، تو انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ تو اب نیا بینچ کیا ہوگا اور کس طریقے سے یہ معاملہ چلے گا، تو یہ جب اپیلیں آئیں گی تو ہی پتہ چل پائے گا۔ تو یہ میں نے کہا ایک اپڈیٹ ہے، میں آپ تک پہنچاتا جاؤں کہ فوج میں بھی جو ہے وہ یہ چیز پائی جاتی ہے کہ سانیہ 9 مئی کا لازمی ہم نے ٹرائل کرنا ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ہمارے ادارے، ہماری عزت، ہمارے وقار کا مسئلہ ہے، اور پھر سب سے بڑا ہمارے شہدا کی بے توقیری ہوئی تھی، ہمارے شہدا کا مسئلہ ہے، ان کے لواحقین جو ہیں ان کا ہم پہ دباؤ ہے، ان کے ورثہ کا ہم پہ دباؤ ہے، تو اسی وجہ سے بھئی ان کو سپیئر نہیں کیا جائے گا۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں آپ جیسے صورتحال مرج ہوگی، اس وقت جڑے رہیے۔ طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔